बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। दुश्मन ने इश्तियाल दिलाया तो जोहरी हमला कर देंगे, शुमाली कोरिया ने बड़ी धमकी दे दी। शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन ने बयान में कहा है कि अगर दुश्मनों ने हमें जोहरी हथियार इस्तेमाल करने की धमकी दी तो हम खुद एटमी हमला कर देंगे। किम जोंग उन का मजीद कहना था कि शुमाली कोरिया के मिसाइल तजर्बात फोर्सेस के अज़म और दुश्मनों को खबरदार करने का पैगाम है। दुश्मन अगर हमें न्यूक्लियर हथियारों से उकसाने की कोशिश करेगा तो हम खुद जोहरी हमला कर देंगे। हमारी फोर्सेस हर तरह के चैलेंजेस के लिए तैयार हैं। शुमाली कोरिया की जानिब से रवां हफ्ते के आगाज पर मिसाइल तजर्बात किए गए हैं, जिसकी अमेरिका, जापान और जनूबी कोरिया ने मजम्मत की। शुमाली कोरिया को जोहरी हथियारों से मुतल्लिक अपनी पॉलिसियों के बारे में आलमी पाबंदियों का सामना है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका के सदर जो बाइडन कहते हैं कि गजा में यरगमालियों की रहाई के लिए इसराइल और हमास के दरमियान जल्द मुआहदे की कोई उम्मीद नहीं। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सदर का कहना था कि गजा जंगबंदी के लिए मिस्र में इसराइल और हमास के ओहदेदारों की मुलाकात का इम्कान है। मिस्री हुकाम का कहना है कि इसराइल ने 40 यरगमालियों की रहाई के बदले हमलों में एक हफ्ते के वक्फे की पेशकश की है। एक हफ्ते के वक्फे में गजा में मजीद इमदाद की रसाई भी शामिल है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हमास के ओहदेदार 2 हफ्ते के लिए लड़ाई रोकने का मुतालबा कर रहे हैं। इसराइली वजीर आजम का कहना था कि जंग को आखिर तक जारी रखेंगे। हमास का खात्मा और यरगमालियों की रहाई मकासद हैं। याद रहे 7 अक्टूबर से गजा में जारी इसराइली बर्बरियत में अब तक 20,000 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिनमें 8,000 से ज्यादा बच्चे शामिल हैं, जबकि फलस्तीन की मुजाहमती तंजीम हमास ने इसराइल के तकरीबन 129 फौजी यरगमाली बना रखे हैं। चंद रोज कबल इसराइल ने हमास की कैद से फरार होने वाले अपने ही 3 इसराइली फौजियों को हमास से ताल्लुक के शोबे में गोलियां मारकर कत्ल कर दिया था, जिसके खिलाफ इसराइल में नेतन्याहू हुकूमत के खिलाफ शदीद मुजाहरे भी हुए। जबकि इसराइल के अपोजिशन लीडर ने वज़ीर आज़म नेतन्याहू से फौरी मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा कर रखा है। मुल्क में इंतखाबात करवाने का मुतालबा भी किया गया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। जंग का मतलब ये नहीं कि फलस्तीनियों पर अंधाधुंध हमले किए जाएं। फ्रांस ने बड़ा बयान जारी कर दिया। फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रोन का कहना है कि जंग का मतलब ये हरगिज नहीं है कि फलस्तीन पर अंधाधुंध हमले किए जाएं। गैर मुल्की खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक फ्रांस भी गजा पर इसराइली बर्बरियत के खिलाफ बोल उठा। फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रोन ने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग का मतलब गजा को मस्मार करना नहीं है। उन्होंने कहा है कि जंग का मतलब ये नहीं कि फलस्तीनियों पर अंधाधुंध हमले किए जाएं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हौजी रहनुमाओं का अमेरिकी जंगी जहाजों पर हमले की धमकी। गैर मुल्की खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक यमन के हौसी बागियों के सरबराह अब्दुल मालिक अल हौसी ने अमेरिका को धमकी दी है कि अगर ईरान के हमायत याफ्ता ग्रुपों को वाशिंगटन ने निशाना बनाया तो वो बहर अहमर में अमेरिकी जंगी जहाज़ों पर हमला कर देंगे। हौसी रहनुमा का मजीद कहना था कि अमेरिका को अफगानिस्तान और वियतनाम में जो कुछ बर्दाश्त करना पड़ा, अब इससे भी ज़्यादा सख्त हालात का सामना करना पड़ेगा। उन्होंने कहा है कि अगर अमेरिकियों को मजीद कशीदगी पैदा करने या हमारे खिलाफ जंग छेड़ने की हमाकत की तरगीब दी गई तो हम भी खामोश नहीं रहेंगे। अब्दुल मालिक अल हौसी ने कहा कि हमारे मुल्क पर हमला किया गया तो हम अमेरिकी जंगी जहाज़ों, मफादात और नेविगेशन को अपने मिसाइलों, ड्रोन और फौजी कार्रवाइयों का हदफ बनाएंगे। वाज़ेह रहे कि यमन के वसी इलाके पर काबिज हौसी बागियों ने गुज़िश्ता माह से बहर अहमर से गुजरने वाले आलमी बहरी जहाज़ों पर ड्रोन और मिसाइल हमले किए हैं। याद रहे कि हौसी बागियों ने बहर अहमर में अपने हमलों में इजाफा करते हुए इसराइल जाने वाले तमाम बहरी जहाज़ों को निशाना बनाने की धमकी दी और शिपिंग कंपनियों को इसराइली बंदरगाहों से निमटने के खिलाफ मुतनब्बा कर रखा है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسماعیل ہانیہ غزہ میں جنگ بندی کے لیے قاہرہ پہنچ گئے۔ غیر ملکی خبرساز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق غزہ میں نئی جنگ بندی پر مذاکرات کے لیے قطر میں مقیم حماس کے سیاسی دفتر کے سربراہ اسماعیل ہانیہ مصر کے دارالحکومت قاہرہ پہنچ گئے۔ اسماعیل ہانیہ کے قاہرہ میں مصری انٹیلیجنس چیف عباس کامل و دیگر کے ساتھ مذاکرات طے ہیں۔ حماس سربراہ نے قاہرہ پہنچنے سے قبل دوحہ میں ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر سے ملاقات کی، جس میں غزہ اور مغربی کنارے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق اسماعیل ہانیہ قاہرہ میں غزہ اور مغربی کنارے میں جنگ کے بعد کے مستقبل کے بارے میں اپنے فلسطینی حریفوں کے ساتھ بھی بات چیت کر رہے ہیں۔ اس سے قبل اسرائیلی صدر آئزک ہیرزوگ نے کہا تھا کہ ان کا ملک مزید مغویوں کی رہائی کے لیے غزہ میں حماس کے ساتھ ایک نئی عارضی جنگ بندی پر رضامند ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ملائیشیا نے اسرائیلی بحری جہازوں پر پابندی عائد کر دی۔ غیر ملکی خبرساز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق ملائیشیا نے غزہ پر حملے کے جواب میں اسرائیل کے جھنڈے والے تمام مال بردار بحری جہازوں کو اپنی بندرگاہوں پر لنگر انداز ہونے سے روک دیا۔ ملائیشیا نے اسرائیل پر فلسطینیوں کے خلاف قتل عام اور بربریت کے ذریعے عالمی قوانین کی خلاف ورزی کا الزام بھی عائد کیا۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ اسرائیل کے اقدامات فلسطینیوں کے خلاف جاری قتل عام اور بربریت کے ذریعے عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل جانے والے بحری جہازوں کو بھی فوری طور پر جنوب مشرقی ایشیائی ملک کی کسی بھی بندرگاہ پر سامان لوڈ کرنے سے روک دیا جائے گا۔ واضح ہے کہ ملائیشیا اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات برقرار نہیں رکھتا، تاہم اسرائیل فلسطینی تنازع کے دو ریاستی حل کی وکالت کرتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اقوام متحدہ نے افغانستان کی مستقل مندوب کی نشست کے لیے درخواست مسترد کر دی۔ اقوام متحدہ کی 9 رکنی ایکریڈیشن نے مستقل مندوب کی نشست کے لیے درخواست مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ افغان حکومت پہلے عالمی برادری سے خود کو تسلیم کروائے۔ مستقل نشست کے لیے افغانستان کی عبوری حکومت کی جانب سے یہ تیسری درخواست تھی۔ عالمی خبرساز ادارے کی رپورٹ کے مطابق طالبان حکومت نے اگست 2021 میں اقتدار سنبھالنے کے بعد دوحہ میں اپنے نمائندے سہیل شاہین کو اقوام متحدہ میں مستقل مندوب کے طور پر نامزد کیا تھا۔ اشرف غنی حکومت نے بھی مستقل نشست کے لیے درخواست دی تھی۔ سابق افغان حکومت کے مندوب ناصر احمد فائق ہی وہاں افغانستان کی نمائندگی کرتے رہیں گے، جنہیں موجودہ افغان حکومت اپنا نمائندہ تسلیم نہیں کرتی۔ اقوام متحدہ نے طالبان حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ عالمی سطح پر خود کو قابل قبول بنانے کے لیے خواتین کے حقوق کے تحفظ اور حکومت میں تمام گروپوں کو نمائندگی دینے سمیت عالمی برادری کے ساتھ کیے گئے تمام وعدوں کو پورا کریں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ کی پٹی میں حماس کی بنائی گئی سرنگوں میں داخل ہونے والے اسرائیلی فوجی حملے میں مارے گئے۔ غیر ملکی خبرساز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق غزہ کی پٹی میں حماس کی بنائی گئی سرنگ میں داخل ہونے والے اسرائیلی فوجی جوابی حملے میں مارے گئے ہیں۔ حماس نے حملہ کر کے 5 اسرائیلی فوجیوں کو ہلاک کر دیا۔ سرنگ میں داخل ہونے والے 3 اسرائیلی فوجی زخمی بھی ہوئے۔ حماس کے عسکری ونگ القسام برگیڈز نے گزشتہ 3 روز میں اسرائیل کی 41 فوجی گاڑیوں کو نشانہ بنانے، اسرائیلی فوجیوں کی سپلائی لائن اور ٹینکوں کو تباہ کرنے کا بھی دعویٰ کیا ہے۔ حماس کے تازہ حملوں کے بعد مارے جانے والے اسرائیلی فوجیوں کی تعداد 138 ہو چکی ہے۔ القسام برگیڈ کی جانب سے اسرائیلی فورسز پر حملوں اور ٹینکوں کو نشانہ بنانے کی متعدد ویڈیوز بھی جاری کی گئی۔ دوسری جانب یمن کے حوثی رہنما عبد المالک الحوثی نے امریکہ کو دھمکی دی ہے کہ اگر ایران کے حمایت یافتہ گروپ کو واشنگٹن نے نشانہ بنایا تو بحر احمر میں امریکی جنگی جہازوں پر حملہ کر دیں گے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔